अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पीरजादा इन वाशिंगटन। पाकिस्तान में 5 जनवरी 2023 के दिन का आगाज हो रहा है। अमेरिका में इस वक्त रात है। गुज़िश्ता 24 घंटे में पाकिस्तान की सियासत के हवाले से बहुत ही मज़ेदार, दिलचस्प और बड़ी चुभती चुभती किस्म की चंद डेवलपमेंट्स जो है वो सामने आई हैं। इनमें से कुछ से आप यकीनी तौर पे वाकिफ होंगे, पढ़े लिखे लोग हैं, आप डेवलपमेंट्स को फॉलो करते हैं। कुछ शायद आपने नज़रअंदाज कर दी हों, लेकिन जो आपने नज़रअंदाज की हैं और जो नज़रअंदाज नहीं की हैं, मैं इन दोनों किस्म की डेवलपमेंट्स को नथी करके जोड़ के एक बिगर पिक्चर आपके सामने पेश करूंगा। और जब उस बिगर पिक्चर को आप देखेंगे तो शायद आप मुझसे इत्तफाक करें कि पाकिस्तान दुनिया में तन्हा नहीं है। पाकिस्तान दुनिया में एक बड़ी इंपॉर्टेंट कम्युनिटी ऑफ नेशंस का बहुत तेजी से हिस्सा बन रहा है, जो जहनी तौर पे बहुत तरक्की याफ्ता है और हम ख्याल है पाकिस्तान के। सिर्फ फर्क थोड़ा सा ये है कि ये वो कम्युनिटी ऑफ नेशन नहीं है जिसका हम सोचा करते थे कि हम हिस्सा बनना चाहते हैं। बिकॉज हम तो स्कूल कॉलेज के ज़माने से पीटीवी देख के, रेडियो पाकिस्तान देख के एक डिफरेंट कम्युनिटी ऑफ नेशंस का हिस्सा बनना चाह रहे थे, जिसमें हम बरतानिया को देखते हैं, यूरोपियन यूनियन को देखते हैं, ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड को देखते हैं, अमेरिका, कनाडा, यूरोप के ममालिक, दुबई भी उसमें हमने शामिल किया हुआ है। लेकिन कुछ हो ये रहा है कि हम एक और कम्युनिटी ऑफ नेशन का हिस्सा बनते चले जा रहे हैं, जिसमें बर्मा है, म्यांमार, सोमालिया, अंगोला, मोजम्बिक, यमन, सोमालिया वगैरह, और इस किस्म के इंतहाई तरक्की याफ्ता जहन रखने वाले जो ममालिक हैं, अफगानिस्तान। और अगर आप देखें कि उनकी जो जहन है, उनकी जो थिंकिंग है पॉलिटिक्स के बारे में, एलिट के बारे में, अशराफिया के बारे में, वो हमारी थिंकिंग से बहुत ज़्यादा मिलती है। तो सबसे पहले तो हमें दिन का आगाज करना चाहिए तालियां मार के। इस हवाले से बहुत ज़रूरी है कि हम एक बार फिर तालियां मारें, बिकॉज हम इस इंतहाई जहनी तौर पर तरक्की करने वाली जो कम्युनिटी ऑफ नेशंस है उसका हिस्सा बनते चले जा रहे हैं। इससे ज़्यादा अच्छी खुशी की बात क्या हो सकती है। अब वो मैं डेवलपमेंट्स आपके सामने 5 या 6 ले आता हूँ, जिनको देख के मेरे जहन में ये ख्याल आया, मतलब कि किस तरह की हमारी, हम किधर जा रहे हैं। तो वो डेवलपमेंट्स क्या हैं? एक मैंने डेवलपमेंट ये देखी है कि मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा और नवाज शरीफ साहब जो हैं वो लंदन से निकल के स्विट्जरलैंड के शहर जेनेवा जो है पहुंच रहे हैं, और लंदन से वो निकल आए हैं, अब शायद पहुंच चुके होंगे इस वक्त जेनेवा में। जहां एक दो दिन के बाद, क्योंकि अब शायद थर्सडे है, तो एक दो दिन के बाद प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो नवाज शरीफ साहब के छोटे भाई हैं, शहबाज शरीफ साहब भी वहां पे पहुंच रहे हैं, एक बहुत बड़ा डेलीगेशन लेके। और जिनेवा के अंदर पाकिस्तान की एनवायरमेंटल चैलेंजेस के हवाले से एक कॉन्फ्रेंस हो रही है। और आपको पता है कि पाकिस्तान की जो हुकूमत है वो इस हवाले से बहुत ज़्यादा पैसे दुनिया से रेज करना चाह रही है, जो बहुत अच्छी बात है। ये और बात है कि पैसे देने वाले जो लोग हैं बाद से, जहां मैं अभी न्यू ईयर पे एक पार्टी में मिला था, डिनर पार्टी में, वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ, इस तरह मालियाती इदारों के लोगों को, उन सबको परेशानी ये थी कि जब पाकिस्तान की इलीट ड्रिवन पॉलिटिकल इलीट का जो सिस्टम है, जिसको जब आप पैसे देंगे, तो उनका कंसर्न ये था कि ये कैसे इंश्योर करेंगे कि ये पैसे पाकिस्तान के गरीब लोगों के ऊपर लगेंगे और ये इनकी जेबों के अंदर जो है वो नहीं चले जाएंगे। ज़ाहिर ऐसी बातें खुल के नहीं करते, मायूब लगती हैं, बुरी लगती हैं, लेकिन कम अज़ कम मैं आपको ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह श्योर करवा सकता हूँ कि बिहाइंड द सीन्स जो तमाम थॉट्स थी मालियाती इदारा के लोगों की, वो यही थी, जिसमें अक़वाम मुत्तहिदा के लोग, वर्ल्ड बैंक के लोग, इस तरह के लोग थे। तो ये बेचारे वो इस किस्म की चीज़ों में परेशान थे। पता नहीं क्यों इतने लोग पैरानॉइड हैं पाकिस्तान के बारे में। ऑफ कोर्स पाकिस्तानी एलीट को गलत समझा जा रहा है। बहरहाल, तो जेनेवा जो है वो पहुंच चुके हैं और वहाँ रहेंगे। और उसमें मरियम नवाज साहबा भी जनेवा पहुंची हैं। अब ये बताया जा रहा है कि मरियम नवाज साहबा ने जनेवा में अपनी एक सर्जरी करवानी है। ये गालबन वही सर्जरी है जिसका उन्होंने, मेरे ख्याल है, 2-2.5 साल पहले जिक्र किया था कि मैं लंदन जाना चाहती हूँ, मैंने छोटी सी सर्जरी करवानी है। फिर जब उनको पासपोर्ट मिला, 2 महीने से ज़्यादा हो गए, तो यही सर्जरी उन्होंने लंदन में करवानी थी। लेकिन 2-2.5 महीने में लंदन में उन्होंने ये सर्जरी नहीं करवाई। अब वो ये सर्जरी करवाने के लिए जनेवा आ रही है। पहले कभी नहीं बताया गया था कि ये एक ऐसी सर्जरी है जो सिर्फ स्विट्जरलैंड में और जेनेवा के अंदर हो सकती है। तो हम, जो खुशाइन बात है इस हवाले से पीएम एलन के पॉइंट ऑफ व्यू से, कि वो एंड जनवरी में पाकिस्तान पहुंच रही हैं। एक दिन पहले आपको पता है कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने नवाज शरीफ साहब के कहने पे उन्हें सीनियर वाइस प्रेसिडेंट जो है पार्टी का लगा दिया है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट पोजीशन है। वो इसको डिजर्व भी करती हैं। डिजर्व इसलिए करती हैं कि जाहिर है कि वो नवाज शरीफ साहब की साहिबजादी हैं। एयर अपरेंट इसको कहा जाता है अंग्रेजी जुबान के अंदर, यानी उनकी वली अहद हैं, जानशीन है। जब पुराना बादशाह होता था, बादशाह ही है पाकिस्तान में, तो उसका जो वली अहद होता था उसको एयर अपरेंट कहते थे। तो मरियम नवाज साहिबा एयर अपरेंट हैं नवाज शरीफ साहब की, पैशनेट हैं,
जज्बाती हैं, बड़ी और सच्ची बात यह है कि नवाज शरीफ साहब की औलाद में अगर कोई नवाज शरीफ साहब के पॉलिटिकल मैंटल को कैरी कर सकता है, उनके मिशन को लेकर आगे चल सकता है, अगर कोई उसका क्राउड पुलिंग एबिलिटी है, अगर लोगों के साथ कोई कनेक्ट है, जो पीएमएलएन के जो पीएमएलएन की जो सपोर्ट बेस है जीटी रोड के दोनों तरफ, ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं है अनफॉर्चुनेटली, लेकिन जो कोई भी सपोर्ट बेस है, उसके साथ जो पैशनेट वालेहाना कनेक्ट है, वो मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा का है। तो जाहिर है कि वही उसको लीड करेंगी। दूसरा जो एक बड़ा इंपॉर्टेंट डिसीजन सामने आया है गुज़िश्ता 24 घंटे में, कि पीएमएलएन की हाई कमांड काउंसिल ने ये फैसला कर लिया है, पीएमएलएन के सोर्सेज से पता चला है कि नवाज शरीफ साहब जो ताहयात कायद रहेंगे, लाइफ टाइम गाइड और कायद रहेंगे पीएमएलएन के, और इस कैपेसिटी में वो जो है वो पीएमएलएन को लीड करेंगे। और ये डेवलपमेंट्स हैं। और ये कहा जा रहा है कि मोहतरमा मरियम नवाज साहब अगर एंड जनवरी में पहुंचेंगी तो इंशाल्लाह ताला नवाज शरीफ साहब जो हैं वो मार्च के महीने में पाकिस्तान पहुंचेंगे। अब पहले मियां जावेद लतीफ़ साहब हर कुछ अरसे के बाद हमें बताते रहे कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो वापस आने वाले हैं। एक ज़माने में उन्होंने सितंबर में आना था, फिर अक्टूबर में आना था, फिर नवंबर में आना था, फिर दिसंबर में आना था, फिर जनवरी में आना था, लेकिन अब वो चीज़ जो है वो मार्च तक चली गई है। इसकी जो डायनामिक्स और बिगर पिक्चर है, इसकी अहमियत क्या है, ये मैं भी आपके सामने डॉट कनेक्ट करता हूँ। लेकिन दो और इसके साथ आप डेवलपमेंट्स देख लें, क्योंकि इनको मिला के हमें समझना पड़ेगा। दो डेवलपमेंट्स क्या है। एक डेवलपमेंट ये है कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान ने लाहौर हाई कोर्ट में एक पिटिशन मूव की है, जिसमें उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट से ये इस्तदा की है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उनको एक नोटिस सर्व किया है तोशा खाने के केस में, जहां वो उनको पहले ही मुजरिम करार दे चुके हैं या डिस्क्वालीफाई कर चुके हैं। और अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक नोटिस सर्व किया है कि इमरान खान को पीटीआई के चेयरमैन और लीडर की हैसियत से, यानी पार्टी हेड की हैसियत से क्यों ना हटा दिया जाए, यानी शो कॉज नोटिस सर्व किया। इसमें इमरान खान साहब ने जो पिटीशन ली है लाहौर हाई कोर्ट में, वो ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का ये कोई कानूनी हक और मैंडेट बनता ही नहीं है, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपनी जो जो उसकी लिमिटेशंस हैं, अपना जो मैंडेट है, अपनी जो पावर्स हैं, उससे तजावज कर रहा है। ये एक चीज़ है। दूसरी चीज़ है कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने इजाज़त दी है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग चला रहा है इमरान खान के खिलाफ, असद उमर के खिलाफ, इमरान इस्माइल के खिलाफ, फवाद चौधरी के खिलाफ, उस पर वो प्रोसीड करे, क्योंकि उसके कोई डिसाइसिव एक्शन से उसको हाई कोर्ट ने रोका है, एसएन हाई कोर्ट ने, लेकिन उसको प्रोसीडिंग करने से नहीं रोका है। और उस पर थोड़ा सा ज्यादा दलेर हो गया इलेक्शन कमीशन। उसके बाद इलेक्शन कमीशन के हवाले से खबर भी लगी है कि इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान, असद उमर, फवाद चौधरी, इमरान इस्माइल को वार्न किया है कि इलेक्शन कमीशन उनको गिरफ्तार भी कर सकता है, और उनको हुक्म दिया है कि वो 17 तारीख तक अपना जवाब जो है, ये कंटेम्प्ट के जो नोटिस दिए हुए हैं इलेक्शन कमीशन ने, वो जवाब जमा करवाए। इसमें एक छोटी सी अगर मैं डाइग्रेशन कर लूँ कि इलेक्शन कमीशन का जो बुनियादी तौर के नाम आप देखें, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, क्या नाम है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, तो उससे देख के कम से कम एक गलतफहमी यही होती है कि ये एक ऐसा इदारा है जिसको पाकिस्तान में इलेक्शन करवाने थे। लेकिन आपने देखा है कि जब भी इलेक्शन की बात आती है तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान दौड़ जाता है। ऑन 7 अप्रैल, मेरा ख्याल 7 अप्रैल थी या 6 अप्रैल थी 2022 की, जब सुप्रीम कोर्ट ने, ये 4-5 अप्रैल थी, जब सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान का मूड बना हुआ था कि पाकिस्तान में आम इंतखाबात हो सकते हैं, जब इमरान खान ने असम्बली तोड़ने की समरी भेज दी थी, प्रेसिडेंट ने उसको अप्रूव कर दिया था, कासिम सूरी सब अपनी जो भी कुछ कर रहे थे, तो उस वक्त सुप्रीम कोर्ट आसाम के पाकिस्तान के सामने आके इलेक्शन कमीशनर, पाकिस्तान के चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा था कि हम अभी इलेक्शन नहीं करवा सकते। हालांकि अकॉर्डिंग टू द आइन इलेक्शन कमीशन को किसी भी वक्त हुकूमत गिर सकती है, किसी भी डेमोक्रेटिक सोसाइटी में इलेक्शन हुकूमत गिर सकती है, और विद इन 90 डेज एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को तो तैयार रहना चाहिए था इंतखाबात करवाने के लिए। पर उनका जी हम इंतखाबात नहीं करवा सकते बिकॉज ऑफ सच एंड सच रीज़न है, यहाँ तो गर्मी बड़ी है, सर्दी बड़ी है, हमारे पास ह्यूमन रिसोर्सेज नहीं है, मच्छर बड़े होंगे, ये होगा वो होगा, बैलेट पेपर नहीं है, कागज नहीं है, प्रिंटिंग नहीं है, बस उन्होंने एक्सक्यूजेस दिए, मतलब उनको पता होंगे, सही होंगे उनके किसके एक्सक्यूजेस, वो छपे हैं, मुझे ठीक तरह से याद नहीं है, लेकिन उन्होंने एक बड़े कन्विंसिंग एक्सक्यूजेस दिए। लेकिन उसको मारें गोली। अभी आपने देखा कि कोई 72 घंटे पहले जब इस्लामाबाद के अंदर लोकल गवर्नमेंट का इलेक्शन होना था, जहां पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा भी कि आप 31 दिसंबर को वो इलेक्शन करवा दें, 4 दिन पहले ही की बात है, अभी आप भूले नहीं होंगे, वैसे पाकिस्तान में लोगों को आदत है, आप सब कि जल्दी भूल जाते हैं, लेकिन अभी आप भूले नहीं होंगे। तो कैसे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पूरी एक लड़ाई लड़ी है कि हम इलेक्शन नहीं करवा सकते, इलेक्शन तो हम तैयार ही नहीं है इलेक्शन के लिए, हमारे पास तो हमला ही नहीं है, हम तो पहले कह चुके हुए थे। हालांकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो अहकामात इशू किए वो इन कॉन्ट्रावेंशन थे सारी लॉजिक के, और इलेक्शन कमीशन की वही जो फ्लॉड लॉजिक थी उसको
اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو سنگل ممبر جج صاحب تھے، انہوں نے اس کی بیسس پہ اپنی لانگ ججمنٹ لکھی، جس کو میں نے بہت تفصیل سے ایک وی لاگ میں ڈسکس کیا. بہرحال کمنگ بیک ٹو اٹ، الیکشن کمیشن آف پاکستان، جس کے نام سے یہ غلط فہمی ہوتی ہے اب، لیکن ہمیں معاف کر دینا چاہیے، آپ کو اپنے آپ کو، ہم سب کو معاف کر دینا چاہیے، بیکاز غلط فہمی ہی ہے یہ ہمیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ الیکشن کروانے کا ایک ادارہ ہے. یہاں جو ساری صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں اس کو دیکھ کے ایسا لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کوئی اور قسم کا ادارہ ہے. یہ پولیسنگ کا ادارہ ہے، پروسیکیوشن کا ادارہ ہے، پالیٹکس فکس کرنے کا ادارہ ہے. الیکشن کروانے کا ادارہ تو یہ کسی طرح سے بھی ہمیں نہیں لگ رہا. بہرحال یہ تو ہو گئی ساری ڈیولپمنٹس جو ہوئی ہیں. ایک اور بھی آپ کو بتا دوں، چند دن پہلے عمران خان صاحب نے یہی جو توشہ خانے کا گھڑی والا جو کیس ہے، اس میں انہوں نے نوٹسز، وہ جو ظہور صاحب ہیں، عمر ظہور یا وٹ ایور ہز نیم از، عمر ظہور، فاروق ظہور، ان کو 3 جگہوں پہ نوٹسز سرو کر دیے ہیں. میرا خیال 10-15-20 دن ہو گئے ہیں اس چیز میں، دبئی میں، لندن میں اور نیو یارک میں، اور اس میں ساتھ ہی جیو ٹیلی ویژن میں شاہ زیب خانزادہ صاحب کو بھی وہ نوٹسز سرو ہوئے ہوئے ہیں. اب اس کے کیا جوابات آتے ہیں وہ ہم نے دیکھنا ہے. بٹ لیٹس کم بیک ٹو دی بگر پکچر. بگر پکچر جو ہے، کیونکہ ہمارا تو کام ہی یہ ہے بگر پکچر بلڈ اپ کرنا. سو واٹ از دی بگر پکچر اوور ہیئر؟ سب سے پہلے اس کو دیکھتے ہیں کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ کو ایک دن پہلے پی ایم ایل این سے ان کا نوٹیفیکیشن ایشو ہوا، اینڈ ناؤ شی از دی سینئر وائس پریزیڈنٹ آف پی ایم ایل این. مجھے گمان یہ گزرتا ہے کہ آج سے 1-1.5-2 سال پہلے بھی میرا خیال ہے، جب گورنمنٹ آئی تھی یا آ رہی تھی پی ڈی ایم کی، اس وقت بھی ان کو اسی طرح کا کوئی ملتا جلتا ایک ٹائٹل ملا تھا. مجھے ٹھیک طرح سے یاد نہیں ہے وہ کیا تھا. آج میری پی ایم ایل این کے کسی لیڈر سے بات ہو رہی تھی، وہ کہتے نہیں آپ کو غلط پتہ ہے، ان کے پاس کوئی ٹائٹل نہیں تھا. میرا خیال ہے ان کے پاس کوئی ٹائٹل اس وقت بھی تھا. بٹ ان اینی کیس، جب ان کو یہ ٹائٹل ملا ایک دن پہلے، تو میں دیکھ رہا تھا پاکستانی ٹیلی ویژن پروگرامس کے اندر جو اینالسٹ اور کامنٹیٹرز ہیں، وہ یہ انالیسس کر رہے تھے کہ مریم نواز صاحبہ کو یہ مینڈیٹ دیا گیا ہے کہ وہ پی ایم ایل این کو ہر لیول کے اوپر پی ایم ایل این کی تنظیم سازی کریں گی، اس کو آرگنائز کریں گی پارٹی کے ملٹیپل لیولز کے اوپر. اور نواز شریف صاحب کی ایک اسٹیٹمنٹ بھی آئی ہے کہ پارٹی کی جو ری آرگنائزیشن کیمپین ہے، میس کیمپین ہے، اس کو از سر نو بہت شدت سے شروع کیا جائے. تو کامنٹ یہ تھا کہ جو لوگ انالیسس یہ کر رہے تھے کہ مریم نواز صاحبہ نے بڑی بھرپور کیمپین رن کی. پنجاب کی جذبہ انتخابات ہوئے تھے 20 نشستوں کے لیے جولائی 2022 میں، لیکن اس کیمپین کا کوئی خاطر خواہ نتیجہ نہیں نکلا تھا. 3 سیٹیں پی ٹی آئی نے لوز کی تھیں. اس میں بھی جو انڈیپینڈنٹ سورسز ہمیں بتاتے ہیں، صحیح بتاتے ہیں غلط بتاتے ہیں، دیٹس اے ڈفرنٹ ایشو، لیکن اس میں کہ پرابلی اصل میں پی ایم ایل این کی ایک ہی سیٹ تھی جو پی ایم ایل این 20 میں جیت سکی تھی. 2 تو انڈیپینڈنٹ تھے یا پی ایم ایل این کے نہیں تھے یا کچھ اور اس میں مسئلہ تھا. تو اینالسٹ جو میں سن رہا تھا ان کا یہ خیال تھا کہ اگر محترمہ مریم نواز صاحبہ اس مومنٹ آف کرائسس کے اندر کوئی لیڈرشپ پرووائڈ نہیں کر سکیں پی ایم ایل این کو پنجاب میں، جب لائف اینڈ ڈیتھ بیٹل تھی، بہت امپورٹنٹ کروشل بیٹل تھی، تو اب بھلا سینئر وائس پریزیڈنٹ بن کے وہ کیا کر لیں گی؟ مطلب دس از واٹ دی آرگومنٹ واز. بٹ آئی تھنک کہ یہاں پر جو اینالسٹ ہیں وہ کچھ چیزوں کو نظر انداز کر رہے ہیں. جو میں نے پہلے بھی کہا کہ مریم نواز ہی جو ہیں وہ نواز شریف صاحب کی ایئر اپیرنٹ ہیں، وہ ان کا سارا پولیٹیکل مینٹل کیری کرتی ہیں، ان کے علاوہ کوئی پولیٹیکل مینٹل کیری نہیں کرتا. اور بہرحال پی ایم ایل این ایک امپورٹنٹ پولیٹیکل پارٹی ہے ٹو دس پوائنٹ ٹل اٹس پروون ادروائز. اور اس میں آپ نے دیکھا کہ شہباز شریف صاحب کا کوئی پولیٹیکل کیپٹل نہیں ہے. حمزہ زیادہ سلجھے ہوئے ضرور لگتے ہیں مریم کے مقابلے میں، لیکن پولیٹیکل کیپٹل ان کا نہیں ہے. کراؤڈ پولنگ ایبلٹی جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ کی ہے. پی ایم ایل این کا ورکر جیسا کیسا بھی ہے، کم پڑھا لکھا، زیادہ پڑھا لکھا، جذباتی ہے، کچھ ایسا کیسا بھی ہے، وہ بیسکلی طور پہ ایموشنلی اٹیچ ہے ٹو دی پرسنالٹی آف جناب محترمہ مریم نواز صاحبہ. تو مریم نواز صاحبہ کو اب لانچ کر دیا گیا ہے. دوسری اس کی سگنیفیکنس یہ ہے کہ نواز شریف صاحب فوری طور پہ نہیں آئیں گے، اور یہ جو پوری موو ہے مریم نواز صاحبہ کو سینئر وائس پریزیڈنٹ بنانے کی، ظاہر ہے کہ پی ایم ایل این میں جب یہ سٹیپ اور یہ فیصلہ لیا گیا ہے سینئر وائس پریزیڈنٹ بنانے کا، تو وہاں پر بھی یہ احساس ہے کہ پچھلی دفعہ کامیاب نہیں ہوئی تھی. یہ جو موو ہے، یہ اس کو ویکیوم میں نہ دیکھیں، اس کو 2-3-4 چیزوں کے ساتھ ملا کے دیکھیں. دس از کالڈ اے بگر پکچر. ایک اس کے ساتھ یہ فیصلہ کرنا کہ اب نواز شریف صاحب پارٹی کے سینئر قائد ہوں گے، لائف ٹائم قائد ہوں گے، یعنی پارٹی کے پریزیڈنٹ نہیں ہوں گے. اور پارٹی کے لیگل سورسز کا یہ کہنا ہے کہ دس ڈیسیجن ہیز بین ٹیکن in view of the 2017 decision of the Supreme Court of Pakistan، جب نواز شریف صاحب کو پارٹی پریزیڈنٹ کی حیثیت سے ڈسکوالیفائی کر دیا گیا تھا. وہ کہ ایک سمپل سا سادہ سا معصومانہ سوال یہ ہے کہ 2017 کے اس ڈیسیجن کو 5 سال اور 3-4-5 مہینے گزر چکے ہیں.
تو اس سے پہلے پارٹی نے یہ فیصلہ کیوں نہیں کیا؟ اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ اصل وجہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا وہ فیصلہ نہیں ہے، اس کی عزت نہیں ہو رہی ہے. It is not in accordance with the Supreme Court decision, but is in accordance with the current political needs and necessities. کہ موجودہ جو حکمت عملی ہے سیاست میں پی ایم ایل این کی وز عمران خان اینڈ پی ٹی آئی، اس میں یہ چیز کہیں جا کے فٹ ہوتی ہے. یعنی محترمہ مریم نواز صاحبہ کا سینئر وائس پریزیڈنٹ بننا، نواز شریف صاحب کا جو ہے وہ قائد بن جانا. مجھے 2005 کا ایک واقعہ یاد آ رہا ہے. I must tell you that کہ لندن میں جب نواز شریف صاحب سعودی عرب سے واپس آئے تو آتے ہی انہوں نے بڑی بڑی گیدرنگ، سیمینارز، پارٹی کنونشنز وغیرہ میٹنگز کرنی شروع کی. ایک ایسی میٹنگ تھی لندن کے ایک ہوٹل میں جس کا نام مجھے بھول رہا ہے، کینگزنٹن میں یا ساؤتھ کینگزنٹن میں کہیں، بڑا خوبصورت ہوٹل تھا. تو وہاں پر نواز شریف صاحب کے بارے میں شہباز شریف صاحب نے اٹھ کے کہا کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ہمارے سینئر قائد اور پارٹی کے لائف ٹائم گائیڈ ہوں گے. کچھ اس طرح کی انہوں نے بات کر دی. نواز شریف صاحب اس پہ بڑے برہم ہو گئے، بڑے ناراض ہو گئے. مطلب وہاں پہ انتہائی غیر پارلیمانی زبان استعمال کرتے ہوئے سارے کھچا کھچ کا ہال تھا، کم از کم 200-250-300 لوگ وہاں بیٹھے تھے. انہوں نے ان کو جیسے موقع ملا انہوں نے کہا، وہیں میرا خیال ابھی شہباز شریف صاحب کھڑے تھے تو نواز شریف صاحب نے کھڑے ہو کے کہا یا وہیں اپنی کرسی سے انہوں نے کہا کہ میں کوئی سینئر قائد وائد نہیں ہوں، میں پارٹی کا روح رواں ہوں، میں پارٹی کا پریزیڈنٹ ہوں، میں ہی ساری پارٹی کنٹرول کرتا ہوں، کسی کو کوئی غلط فہمی اس میں نہیں ہونی چاہیے. اور سینئر قائد جو ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں غوث علی شاہ صاحب کی طرف کے، ان کو آپ کہتے ہیں کہ وہ رہبر. ہاں میرا خیال ہے شہباز شریف صاحب نے اس وقت لفظ رہبر یوز کیا تھا which actually meant the same thing. تو انہوں نے کہا کہ میں رہبر نہیں ہوں، میں ان کمانڈ ہوں. اور انہوں نے سب لوگوں کی طرف بیٹھ کے ہاتھ سے انگلی سے یہ کہا کسی کو غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے کہ یہ پارٹی میری پارٹی ہے اور میں ہی اس کو جو ہوں ڈائریکٹ کرتا ہوں، کنٹرول کرتا ہوں، اس کے سارے فیصلے میں کرتا ہوں. تو شہباز شریف صاحب بہت زیادہ شرمندہ ہو گئے، بڑے ایمبیرس ہو گئے. انہوں نے بڑی ایکسپلینیشن دی کہ بھائی صاحب میں یہ نہیں کہہ رہا تھا، میں تو کہہ رہا تھا کہ آپ کی ایک عزت کی پوزیشن ہے، آپ بڑے سینئر ہیں، آپ وائز ہیں، یہ ہیں وہ ہیں. لیکن دیکھنے والے ان کے حالات تھے بالکل شہباز شریف صاحب کا رنگ اڑا ہوا تھا. میں بھی وہیں بیٹھا ہوا تھا، میری ان زمانے میں بہت نسبت تھی اس پورے پروسیس سے. تو بہرحال اب خود فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور یہ جو فیصلہ کیا گیا ہے یہ ایک حکمت عملی کے تحت کیا گیا. اس حکمت عملی کو سمجھنے کے لیے دو اور ڈیولپمنٹس کو دیکھ لیں کہ عمران خان جو ہیں انہوں نے اپلیکیشن موو کی لاہور ہائی کورٹ کے اندر کہ مجھے پارٹی چیئرمین سے آپ نہیں ہٹا سکتے، اور یہ الیکشن کمیشن جو کرنے جا رہا ہے یہ الیکشن کمیشن کے مینڈیٹ سے باہر ہے. دوسری طرف آپ دیکھ رہے ہیں کہ ای سی پی عمران خان سمیت باقی لیڈروں کی کنٹمپٹ پروسیڈنگ کر رہا ہے. وہاں پہ ان کو کنٹمپٹ پروسیڈنگ میں بھی ای سی پی اتنا ڈٹرمنٹ نظر آ رہا ہے. ای سی پی وہ ادارہ جس نے الیکشن کروانے تھے وہ ہر طرح اس پہ پھر میرا خلاف پالیاں مارے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ادارہ بنایا گیا تھا کہنے میں بائی دا نیم آف اٹ، نام سے تو کم از کم یہی غلط فہمی ہوتی ہے کہ اس نے الیکشن کروانا ہے، وہ ہر وہ اقدام اٹھا رہا ہے پاکستان میں جس کے تحت پاکستان میں فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن نہ ہو سکے. یعنی اس ملک کی جو سب سے بڑی فیڈرل پارٹی ہے جو 3 صوبوں کے اندر تو بہت ہی بھرپور طریقے سے موجود ہے. اور ابھی اگر آپ گزشتہ 4-5-72 گھنٹے کی ڈیولپمنٹس دیکھیں جس کے آپ نے ٹویٹس پہ ویڈیوز دیکھی ہوں گی کہ کس طرح سے جب پارٹی نے اپنی ممبرشپ اوپن کی ہے سندھ کے اندر تو نواب شاہ اور بہت سے علاقوں کے اندر آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے سندھی عورتیں اور مرد اور بچے گرتے پڑتے وہاں پہنچے ہیں پارٹی کی ممبرشپ لینے کے لیے. ایسا لگتا تھا کہ وہاں کوئی بریانی مل رہی ہے، کوئی کھانا مل رہا ہے، کوئی شادی بیاہ کا معاملہ ہے. کسی پارٹی کی ممبرشپ لینے کے لیے کبھی اس سے پہلے ہم نے پاکستان کے اندر اور سندھ میں تو کبھی ہم نے ایسا کوئی سین دیکھا ہی نہیں ہے کہ لوگ اتنی والہانہ طریقے سے آ رہے ہوں. تو اس پارٹی کی ساری لیڈرشپ کو کہیں کنٹمپٹ کے کیس میں، کہیں توشہ خانے کے کیس میں الیکشن کمیشن جو ہے وہ ڈسکوالیفائی کرنے میں لگا ہوا ہے. وہ ادارہ جس کو بنایا اس لیے گیا تھا غلط فہمی کے طور پہ نام اس کو دے دیا گیا کہ یہ الیکشن کروانے کے لیے ایک ادارہ ہے. تو یہ اب تک کی ڈیولپمنٹس ہیں. سو محترمہ مریم نواز صاحبہ کا سینئر وائس پریزیڈنٹ بننا، نواز شریف صاحب کا پارٹی کا لائف ٹائم قائد ہونا، ان دونوں ڈیولپمنٹس کو ان دونوں ڈیولپمنٹس کے ساتھ جو عمران خان سے جن کا تعلق ہے ملا کے آپ کو دیکھنا ہوگا. سورسز کلوز ٹو عمران خان، ویری ویری کلوز سورسز ٹو عمران خان سے میری کوئی پچھلے 48 گھنٹے میں آئی واز ان ٹچ وتھ سم ون ہوز لٹرلی نیکسٹ ٹو عمران خان. تو انہوں نے کہا کہ عمران خان ریئلائزز دس تھنگ کہ دیر از اے کمپلیٹ پلان کہ ان کو ڈسکوالیفائی بھی کیا جائے گا اور ان کو اریسٹ بھی جو ہے کیا جائے گا. بٹ ہی از ریڈی فار اٹ، مطلب ہی از ناٹ گوئنگ ٹو رن اوے فرام دس، مطلب ہی ٹیکس دس ایز اے پروسیس آف ہسٹری. اچھا اب میں یہاں پہ ایک چھوٹی سی اگر ایک ڈائگریشن نمبر 1 کروں، مجھے ایک واقعہ یاد آ رہا ہے. میں نے جو کتابیں نہیں ہوتی جس میں پیرابلز لکھے ہوتے ہیں، اردو کی کتاب مجھے یاد آ رہی ہے. کہتے ہیں کہ جب خلیفہ ہارون رشید خلیفہ تھے
और जाफर बरामकी जो थे, बरामका खानदान, वो उनके चीफ मिनिस्टर, उनके प्राइम मिनिस्टर या वजीर आजम होते थे। वजीर उनके स्पेशल, उस समय वजीर ही होता था, वजीर आजम तो नहीं होता था, तो वो उनके वजीर होते थे। तो शिकार कर रहे थे कहीं, और शाही शिकारगाह में शिकार करते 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 बादशाह और जाफर दोनों रह गए, और बाकी सारी पार्टी पीछे रह गई। और वो एक शाही बाग में पहुंचे, जहाँ खलीफा हारून रशीद बहुत ज्यादा थके हुए थे, प्यासे थे, और उन्होंने कहा कि यार फ्रूट लाओ, पानी लाओ। तो अ, जाफर ने जाफर ब्रामका जो हैं, उन्होंने खलीफा को कहा, हारून रशीद साहब को, कि आप ऐसा करें कि मेरे कंधे के ऊपर आप चढ़ जाएं। फ्रूट गुंजा था दरख्त से, तो उसको तोड़ लें। लेकिन हारून रशीद ने देखा, उन्होंने कहा नहीं, तुम्हारा जो है ना कद ज्यादा बेहतर है, मैं ऐसे करता हूँ, मैं नीचे बैठता हूँ, ऐसे करके तुम मेरे कंधे के ऊपर पाँव रख के चढ़ जाओ। तो जाफर ने रेजिस्ट किया, लेकिन खलीफा ने, बादशाह ने इंसिस्ट किया, और जाफर जो है उनके कंधे के ऊपर जो है वो सवार हो गए। तो और उन्होंने वो फ्रूट तोड़ लिया। तो फ्रूट तोड़ा, तो जो शाही माली था उसको बुलाया और उसको कहा कि सर्व करो। उसने सर्व वर्व किया। जब चलने लगे तो जाफर जो थे वजीर बहुत खुश थे। माली से उन्होंने कहा कि तुम्हारी क्या खिदमत करें, तुमने बड़ी हमारी खिदमत की है, एनीथिंग आई कैन डू फॉर यू। तो उसने कहा जी मुझे कागज पे लिख दें कि मेरा बरामका खानदान से कोई ताल्लुक नहीं। तो जाफर वॉज वेरी सरप्राइज्ड, एंड ही सेड व्हाट नॉनसेंस, बट एनीवे, चूंकि माली था उसने ज्यादा परवाह नहीं की, उसने उसको लिख के सील उसके ऊपर शाही लगा दी। कुछ अरसे के बाद जब बरामका खानदान का बुरा वक्त आया, और हारून रशीद के सिपाही और जो फौज है वो वहां पे पहुंची हिसाब किताब करने के लिए, बरामका खानदान को खलीफा हारून रशीद के कहने पे चुन चुन के बरामका खानदान के एक एक शख्स को मार दिया गया। तो जब खलीफा के सिपाही वहां पे पहुंचे, तो वो जो माली था उसने कहा जी मैं फिर माली है, मेरा कोई ताल्लुक नहीं है बरामका खानदान के साथ, एंड दिस इज हाउ ही सेव्ड हिज लाइफ। इस वक्त पीएमएलएन और शरीफ खानदान जो है, उसको पाकिस्तान की तमाम पावर पॉलिटिक्स के ऊपर मुकम्मल कंट्रोल हासिल है। जितनी ताकत इस वक्त पीएमएलएन और शरीफ फैमिली पाकिस्तान के एडमिनिस्ट्रेटिव जुडिशल सिस्टम पे और इस्टेब्लिशमेंट पे एक्सरसाइज कर रही है, इसका अशर अशीर भी कभी इमरान खान के पास पौने 4 साल में नहीं था। जब इमरान खान की हुकूमत थी, यही ईसीपी, यही अदालतें, यही फेडरल गवर्नमेंट्स, डिफरेंट जगहों पे आपने देखा ये प्रेस केस थे, ये सब इमरान खान की पावर को रेजिस्ट करते थे। एज कम्पेयर टू द प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ बिटवीन 2013 एंड 17, इमरान खान वाज अ मच हम्बल एंड अ मच वीकर प्राइम मिनिस्टर। वो पाकिस्तान का उर्दू मीडिया आपको ये पिक्चर जो है वो नहीं दिखाता। बट एनी केस, इस वक्त वंस अगेन शरीफ फैमिली इज द हाइट ऑफ इट्स पावर। लॉज ऑफ नेचर एक किताब बड़ी इंटरेस्टिंग है, 48 लॉज ऑफ नेचर, आप जरूर पढ़ें जिसमें आपने नहीं पढ़ी। लॉज ऑफ नेचर बड़े अजीब हैं, बट आई डोंट वांट टू से एनीथिंग मोर। मतलब अब एक लास्ट, मैंने कहते हैं रैंडम थॉट्स, एक तो है ना डाइग्रेशन करना, एक रैंडम थॉट में आपको थोड़ी सी दे दूं, उस पर मैं बात खत्म कर देता हूँ। ये पाकिस्तान के हालात देख के मुझे याद आता है कि जब हम स्कूल में थे तो हमारी असेंबली में, वहां से हमें सिखाया गया कि अल्लाह पाकिस्तान को सलामत रखे। और ये कोई खाली मेरे स्कूल में नहीं था, ये मेरे घर में नहीं था। पाकिस्तान की जितने भी, अक्सर 99.99% पाकिस्तानी जो है वो इसी किस्म की दुआ मांगते हैं कि अल्लाह पाकिस्तान को सलामत रखे। पाकिस्तान है तो हम हैं, पाकिस्तान ही की वजह से सब कुछ है, हमें जो कुछ भी मिला पाकिस्तान की वजह से मिला। मुझे अब ये शक होने लग गया है कि जब हम ये दुआ मांगते हैं अल्लाह ताला से, अल्लाह पाकिस्तान को सलामत रखे, दर हकीकत उसकी इंटरप्रिटेशन या तशरीह कहीं ऊपर जाके ये होती है कि अल्लाह पाकिस्तान की सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी को सलामत रखे, अल्लाह पाकिस्तान के ताकतवर और अमीर तरीन करप्ट स्टेटों को सलामत रखे, अल्लाह पाकिस्तान के जो डिनेस्टिक फैमिलीज हैं उनको सलामत रखे। अगर इसके बजाय हम ये दुआ मांगते हैं कि अल्लाह ताला हमारा कोई भला कर दे, हमारे बच्चों को बेहतरी दे दे, हमें कोई ज़िंदगी में ज़्यादा पढ़ने लिखने और हमारी कोई क्रिएटिव एबिलिटीज डेवलप कर दे, तो शायद मामला डिफरेंट होता। बहरहाल, आई मीन दीज वर द रैंडम थॉट्स, आई लीव इट ऑन यू। फिर कुछ और घंटों में आपसे मुलाकात होती है। थैंक यू सो मच।